घर में मैं और मेरा ससुर ही हुआ करते थे और एक नौकरानी होती थी जो कि मेरे साथ सोती थी। जब मैं सुबह उठती तो मेरे पेट पर काली स्याही लगी होती थी। मैं हैरान थी कि ये कैसे हो गया। एक दिन मैंने अपनी नौकरानी को नींद की दवा खिलाकर अपनी जगह पर सुला दिया और कमरे में छुप गई। अभी कुछ ही देर हुई थी, मेरा ससुर मुझे समझकर नौकरानी के साथ आज भी मेरे पेट पर वही स्याह निशान था। मुसलसल 20 दिन से रोज मेरे पेट पर स्याह निशान नजर आ रहा था। काली स्याही का निशान, मैं बहुत परेशान सी हो गई थी। कौन था जो रात में ये स्याह निशान मेरे पेट पर लगाता था? मैं जब नहाती तो वो निशान हल्का सा हो जाता था। पहली बार जब मैंने ये निशान देखा तो सोचा कि शायद कहीं से लग गया होगा, लेकिन वही निशान रोज मेरे पेट पर मुझे नजर आ रहा था। अब तो मुझे कुछ तशवीश सी होने लगी थी, लेकिन मैं शक भी करती तो किस पर। मेरे घर में मेरे अलावा बस 2 ही नफूस थे, एक मेरे ससुर, दूसरी एक मुलाजमा लड़की जो कि तकरीबन मेरी ही हम उम्र थी। बात कुछ यूं है कि मेरी शादी के चंद दिन बाद ही मेरे शौहर को वापस बैरून मुल्क जाना पड़ा, क्योंकि वो वहीं जॉब करते थे। मेरे ससुराल में मेरे ससुर ही थे। सास का पहले ही इंतकाल हो चुका था और मेरे शौहर एजाज अपने माँ बाप की इकलौती औलाद थे, लेकिन जॉब बैरून मुल्क करते थे और मुझे कहते थे कि तुम्हारा वीज़ा लगवाकर तुम्हें भी मैं बाहर ही बुलवा लूंगा। मैं अपने शौहर के जाने पर बहुत उदास थी। घर में एक ही नौकरानी थी जो दिन रात वहीं रहती थी, वरना तो घर में मैं और मेरे ससुर ही अकेले होते थे। लोग तरह तरह की बातें ना बनाएं, इसीलिए मेरी शादी से चंद दिन पहले ही एक नौकरानी दिन रात के लिए रख दी गई थी, जो कि हर काम करती थी और रात को मेरे साथ सो जाती थी। वो भी नौजवान लड़की थी। पहले पहल तो मेरे ससुर का ज्यादातर वक्त अपने कमरे में ही गुजरता था या फिर लाउंज में टीवी देखकर, लेकिन लाउंज में भी वो तभी आते थे जब उन्हें नाश्ता या खाने की तलब होती। मेरे ससुर बहुत मोहतात और वहमी किस्म के इंसान थे। खाना खाने से पहले हाथ धोते तो 15 मिनट तक हाथ ही धोते रहते थे, फिर बार बार अपने हाथों को सूंघते और कहते पता नहीं कौन सा हाथ ठीक से धुला है और कौन सा नहीं। फिर खाना खाते हुए टीवी देखते रहते। मुझसे वो ज्यादा बात भी नहीं करते थे, बस काम होता तो बुला लेते थे, वरना आवाज ना देते। मैं पूरा दिन उस मुलाजमा से घर के काम करवाती और साथ साथ बातें भी करती रहती थी। शुरू के 2 महीने तो ऐसे ही गुजर गए। एजाज से भी मेरी हर 2 दिन के बाद बात होती थी। मैं हर बार उनसे अपने वीजे का जरूर पूछती, लेकिन वो यही कहते कि कोशिश कर रहा हूँ। जब भी मैं मुलाजमा से अपने ससुर के कमरे में सफाई करने का कहती, वो कतराने लगती। कहती थी बाजी आप भी मेरे साथ चलें, मुझे बड़े मियाँ से बहुत डर लगता है। बार बार मुझसे कभी बेड की चादर बदलवाते रहते हैं, कभी कई बार झाड़ू दिलवाते रहते हैं। कहते हैं कि तुम ठीक से सफाई नहीं करती। मैं मुलाजमा की बात पर हंसने लगती और कहती कि वो कुछ वहमी है, तो कहने लगी नहीं नहीं बीबी, मुझे तो ठिरकी लगते हैं, नजरें अच्छी नहीं है उनकी। बड़े मियाँ आपको पता है, कल मुझे कहने लगे इतनी गर्मी है, मेरे कमरे में मैं नहाने जा रहा हूँ, तुम चाहो तो दुपट्टा उतार के काम कर लेना। मुझे उस मुलाजमा की ये बात कुछ अजीब सी लगी। उसे तो मैंने कहकर टाल दिया कि बेटी समझकर तुम्हारा एहसास कर लिया होगा। वो कहने लगी जाने भी दो बाजी, हमने सारी जिंदगी तरह तरह के लोगों के घरों में काम किया है, सबकी नजरों को अच्छी तरह से जानते हैं। ये कहकर वो किचन में चली गई। मैंने इस बात को इतनी संजीदगी से नहीं लिया, लेकिन अब जो मेरे साथ हो रहा था कुछ अजीबो गरीब सा था। आखिर कौन जो ये स्याह धब्बे मेरे पेट पर लगाता था और मुझे महसूस भी नहीं होता था। रात को मैं देर तक जागती रही। मेरी मुलाजमा लड़की मेरे ही कमरे में जमीन पर बिस्तर लगाए सोती थी। रात 2 बजे तक तो मैं जागती रही, लेकिन फिर मुझ पर नींद का गुलबा तारी हो गया। पूरा दिन घर के कामों में लग के मैं पूरी रात जागने से तो अब रही। एक बार जब मैं अपने ससुर के कमरे में उन्हें चाय देने के लिए गई तो मेरे होश ही उड़ गए। वो काली स्याही को उंगली में लगाए एक खाली सफ़े पर कुछ आड़ी तेरी लकीरें खींच रहे थे। मैं तो उन्हें शाम की चाय देने के लिए गई थी, लेकिन जो कुछ मैं देख चुकी थी मेरे होश उड़ाने के लिए काफ़ी था। जब उनकी मुझ पर नज़र पड़ी तो पहले तो मैं घबरा गई, फिर मुझे देखकर गुस्से से बोले तुम बिना इजाज़त क्यों मेरे कमरे में आ जाती हो? क्या तुम्हें किसी ने ये तमीज़ नहीं सिखाई कि दरवाजे पर दस्तक देकर इजाज़त मिलने पर अंदर आते हैं? पहली बार उन्होंने मुझे इस लहजे में कहा, मेरे तो रंग ही फक हो गए। मैं वापस पलट गई और सीधा अपने कमरे में आ गई। मेरे दिल की धड़कनों का ये आलम था कि जैसे सीना शिगाफ करके बाहर ही आ जाएगा। मुझे अपने पेट पर लगा स्याह निशान जहन में घूमा तो क्या वो निशान मेरे ससुर
یہ خیال آتے ہی میرے اندر سے روح فنا ہونے لگی۔ اتنی غیر مناسب سی بات تھی، مجھے سوچتے ہی جھنجھوڑی سی ہونے لگی۔ پہلے تو میں دل ہی دل میں اس بات سے انکار کرتی رہی، وہ میرے باپ کی جگہ ہے، میں ایسا کیسے سوچ سکتی ہوں؟ لیکن ایک اٹل حقیقت تھی کہ میرے پیٹ پر سیاہ نشان ہوتا تھا، اور میں اور میرے سسر بھی سیاہ رنگ کی سیاہی میں انگلی ڈبوئے سفید کاغذ پر کچھ لکیریں کھینچ رہے تھے۔ ایک بار میں اپنے کمرے سے نکل کر کچن میں گئی تو میرے سسر ملازمہ کے بالکل پیچھے کھڑے تھے۔ وہ اپنے دھیان میں برتن دھو رہی تھی، وہ اس کے اتنے قریب تھے کہ شاید ہی چند انچ کا فاصلہ ہو۔ مجھے یہ بات بہت عجیب سی لگی۔ اس کا مطلب کہ ملازمہ اس دن ٹھیک کہہ رہی تھی کہ میرے سسر کی نظر اور نیت اچھی نہیں ہے۔ میں کچن میں چلی گئی اور میں نے اپنے سسر سے کہا کہ ابا آپ یہاں کیا کر رہے ہیں، کیونکہ میں نے انہیں آج سے پہلے کبھی کچن میں نہیں دیکھا تھا۔ وہ میری آواز پر بری طرح سے ہڑبڑائے، مجھے کچن میں دیکھ کر کچھ بدحواس ہونے لگے۔ میری آواز پر وہ ملازمہ برتن دھونا چھوڑ کر مجھے دیکھنے لگی۔ وہ بھی شاید میرے سسر کی آمد سے بے خبر تھی، بڑی نافہم نظروں سے ہم دونوں کو دیکھ رہی تھی۔ میں نے ملازمہ کو فل وقت نظر انداز کیا اور سسر سے کچن میں آنے کی وجہ پوچھنے لگی۔ وہ کہنے لگے کہ میں اس ملازمہ کی چھٹی کروا دوں گا، یہ جھاڑو دے کر بنا ہاتھ دھوئے برتن دھو رہی ہے، اس کے ہاتھ گندے ہیں۔ ملازمہ پریشان سی ہو گئی، کہنے لگی بڑے میاں کیوں جھوٹ بول رہے ہیں، میں نے سب سے پہلے ہاتھ دھوئے تھے، اس کے بعد ہی کچن کے برتنوں کو ہاتھ لگایا تھا۔ میرے سسر تو اس ملازمہ لڑکی سے بحث پر اتر آئے، کہنے لگے کہ تم جھوٹ کیوں بول رہی ہو، میرے بیٹے کے پیسے حرام کے ہیں کیا، تمہیں تنخواہ بھی دوں اور تم جھاڑو والے ہاتھوں سے برتن دھوتی ہو، یہ تو میں نے آج دیکھ لیا، ورنہ نہ جانے تم کب سے گندے برتنوں میں ہی ہمیں کھانا دے رہی ہو۔ میں نے اپنے سسر سے بہت کہا کہ آپ یہاں سے چلے جائیے، میں خود ملازمہ سے بات کر لوں گی، لیکن وہ بھی مجھ پر غصہ کرنے لگے، کہنے لگے تمہاری ہی نرمی کا نتیجہ ہے، ورنہ میں اس لڑکی کو 2 دن میں سیدھا کر دوں۔ میرا بیٹا پردیس میں نہ جانے کیسے کیسے اپنا گزارا کر کے گھر کے پیسے بھیجتا ہے، اور یہ لڑکی مجھے گندے برتن میں کھانا دیتی ہے، آج سے تم ہی میرے برتن دھو گی۔ اس لڑکی کے ہاتھ میں نے برتن دیکھے تو اسے دھکے دے کر نکال دوں گا۔ غصے سے یہ کہتے ہوئے وہ کچن سے نکل گئے۔ ملازمہ تو رونے لگی، کہنے لگی مجھے یہاں کام نہیں کرنا، پیسے لیتے ہیں تو اپنی محنت کے لیتے ہیں، ہم نے اپنی عزت نہیں بیچ رکھی، جو یہ بڑے میاں مجھے اتنی باتیں سنا رہے ہیں۔ وہ بھی غصے سے نوکری چھوڑنے کو تیار بیٹھی تھی۔ میں نے اسے اپنے ساتھ لگا کر چپ کروایا، میں سسر کے ساتھ اکیلی نہیں رہنا چاہتی تھی، کم از کم مجھے یہ حوصلہ تھا کہ ایک اور خاتون میرے ساتھ رہتی ہے۔ ابھی تو میں ایک پریشانی سے نکل نہیں پائی تھی کہ میرے پیٹ پر کالی سیاہی کا نشان تھا، کہاں سے ہے، اور ایک ملازمہ کے کمرے میں ہوتے ہوئے کیسے میرے سسر میرے کمرے میں آ سکتے ہیں۔ میں نے ملازمہ سے کہا کہ تم برتنوں کو ہاتھ نہ لگانا، میں خود دھو دوں گی، لیکن تم کام چھوڑ کر مت جاؤ۔ میں نے بڑی مشکل سے ملازمہ کو راضی کر کے کچن سے باہر نکالا کہ لاؤنج میں میرے سسر میرے شوہر پر فون میں بحث کر رہے تھے کہ وہ ملازمہ کو گھر سے نکال دیں، لیکن میں بھی سوچ چکی تھی کہ میاں سے صاف کہہ دوں گی کہ ملازمہ کو میں کبھی چھٹی نہیں دوں گی۔ اب تو میں بالکل بھی اکیلے رہنے کے حق میں نہیں تھی۔ میں نے اعجاز سے بھی کہہ دیا کہ ملازمہ اگر گھر سے گئی تو میں بھی میکے چلی جاؤں گی، ابا کو برتنوں سے مسئلہ ہے تو میں خود دھو دوں گی۔ میرے میاں نے اپنے والد کو نہ جانے کیسے سمجھایا کہ اب وہ بحث نہیں کرتے تھے۔ میں خود برتن دھونے لگی، میں کھانا سسر کے سامنے خود رکھ دیتی تھی۔ ابھی میں کچھ دیر آرام کے لیے کچن سے اپنے کمرے میں جانے لگی تو وہ مجھ سے کہنے لگے کہ آج کے بعد مجھے یہ ملازمہ میرے کمرے میں نظر نہ آئے، آج کے بعد میرے کمرے کی صفائی کا خیال تم رکھو گی۔ یہ سن کر میں نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ میں نے سوچا کہ ابھی سسر غصے میں ہیں، 2-4 دن کام کر دیتی ہوں، پھر خود ہی ٹھیک ہو جائیں گے، لیکن مجھے کیا پتا تھا کہ ان کا مجھے اپنے کمرے میں بلانے کا مقصد کیا تھا۔ میں جب سسر کے کمرے میں دستک دے کر اندر گئی تاکہ ان کے کمرے میں صفائی کر دوں تو پھر سے کالی سیاہی میں انگلی ڈبوئے ایک اور سفید کاغذ پر آری سی لکیریں کھینچ رہے تھے۔ مجھے دیکھ کر جلدی سے سب کچھ دراز میں رکھ دیا اور سیدھے ہو کر بیٹھ گئے۔ میں نے کہا ابا میں صفائی کر دوں تو کہنے لگے ہاں کر دو۔ میں نے ان کے بیڈ کی چادر بدلی اور جھاڑو لگانے لگے، لیکن وہ مسلسل مجھے ہی دیکھ رہے تھے، ایک لمحہ بھی انہوں نے مجھ سے نظریں نہیں ہٹائی تھیں، اور اگر یوں ٹک باندھے دیکھتے تو آپ کبھی بھی سکون سے کام نہیں کر سکتے تھے۔ میرے ہاتھ بھی کچھ گھبراہٹ کے مارے کپ کپانے لگے۔ میں بار بار دوپٹے سے اپنا چہرے پر آنے والا پسینہ پوچھ رہی تھی، ساتھ ساتھ قالین پر جھاڑو دے رہی تھی۔ میرے سسر کرسی سے اٹھ کر میرے پاس آ گئے، وہ میرے سامنے کھڑے ہو گئے تو مجھے بھی کھڑے ہونا پڑا۔ مجھ سے کہنے لگے اتنی گرمی ہے
तुम अपना दुपट्टा उतार कर झाड़ू लगा लो, मैं तो वैसे भी वॉशरूम में नहाने जा रहा हूँ, कमरे में कोई नहीं है। उनका लहजा इस कदर धीमा था कि मुझे सुनकर हैरत हो रही थी, वरना वो हमेशा गुस्से और सख्त लहजे से बात करते थे। मुझे मुलाजमा की बात याद आ गई। मैंने कहा, नहीं, मुझे अपना दुपट्टा पहनकर काम करने की आदत है। अभी मैं ये कह रही थी कि उन्होंने अपनी जेब से रुमाल निकाला और मेरे चेहरे से पसीना साफ करने लगे। मैं जल्दी से पीछे हटी। वो भी कुछ घबरा से गए। फौरन से वो अपने कमरे के वॉशरूम में चले गए। मेरे दिल की ये हालत थी कि धड़कना ही भूल गया था। मुझे तो अब अपने ससुर के किरदार पर शक होने लगा। मैंने जल्दी जल्दी उनके कमरे की सफाई की और कमरे से बाहर निकल गई। पूरा दिन मैं परेशान ही रही। रात को जब मैं मुलाजमा के साथ अपने कमरे में आई तो वो जमीन पर अपना बिस्तर बिछा रही थी। मैंने कहा, राहीला, जरा इधर आओ, मेरी बात सुनो। मैंने सोचा मुझे मुलाजमा से बात करनी चाहिए। वो अपना बिस्तर छोड़कर मेरे पास आकर बैठ गई। मैंने उससे कहा कि तुम जो कुछ भी मेरे ससुर के बारे में कहती हो, मुझे भी वो सच लगने लगा है। फिर मैंने उसे ये भी बता दिया कि रोज मेरे पेट पर एक काली स्याही का निशान होता है। वो सुनकर मुझे हैरत से फटी आंखों से देखने लगी। कहने लगी, बाजी, मुझे तो आपके ससुर पर पहले से ही शक है। मुझे तो लगता है कि आप पर कुछ अमल भी करता है। हमारे गांव में भी एक ससुर ने अमल करके बहू से शादी कर ली थी। उसका मियाँ भी बाहर रहता था और ससुर ऐसा अमल करता कि बहू को होश न रहती और वो उसके साथ गलत कारी करता। मुलाजमा की बातों ने तो मेरे रहे सही ओसान भी खता कर दिए। पहले तो आपका ससुर हर वक्त मुझे देखता रहता था और अब मेरी जब भी उन पर नजर पड़ती है तो वो आपको ही देख रहे होते हैं। मुझे भी निकालने के चक्कर में इसीलिए तो बिला वजह मेरे हर काम में नुक्स निकालते हैं। मेरा जी तो ये सब सुनकर घबराने लगा। अब मैं अपना कमरा लॉक करके सोने लगी थी। अब मेरे पेट पर स्याह निशान भी नहीं होता था। अब तो मुझे यकीन होने लगा था रात जरूर मेरे ससुर मेरे कमरे में आते हैं, शायद कोई अमल भी करते हैं। लेकिन ऐसा कैसे मुमकिन था? जब से मैंने कमरा बंद करना शुरू किया मेरे ससुर मुझे घूर घूर कर देखने लगे थे, लेकिन मैंने परवाह नहीं की। चंद दिन के बाद ही मेरे ससुर तो मुझ पर चिल्लाने लगे। कहने लगे कि तुम अपने कमरे का दरवाजा क्यों बंद करती हो? एजाज तुम्हें मेरी जिम्मेदारी पर छोड़कर गया है। मुझे इस नौकरानी पर बिल्कुल एतबार नहीं, इसीलिए मैं खुद आकर बार बार कमरे में झांकता हूँ कि कहीं ये कोई कीमती चीज चुरा कर भाग न जाए। ससुर की किसी बात का मुझे एतबार नहीं था। मैंने रात को एजाज से कह दिया कि मेरे वीजे का जल्द से जल्द बंदोबस्त करे, मुझे उनके पास जाना है। जो बात मुझे एजाज ने बताई वो सुनकर तो मुझे रोना सा आने लगा। कहने लगी कि अब्बा ने मुझे तुम्हारा वीजा लगाने से सख्ती से मना कर दिया है, कहते हैं कि बहू को बाहर नहीं भेजूंगा। मैं ये सुनकर रोने लगी। मैंने कहा, एजाज, मुझे यहाँ नहीं रहना, या तो आप वापस आ जाएं या मुझे अपने पास बुला लें। कहने लगी, बस 1 साल की बात है, मैं वापस आ जाऊंगा, तो बस 1 साल के लिए रह लो। मैं इस बात पर भी आमादा न थी, लेकिन एजाज अपनी मजबूरियां बताने लगे। 1 साल के बाद उन्हें अच्छी खासी रकम मिलने वाली है। अगर छोड़कर आ गए तो उन्हें नुकसान हो जाएगा। मुझे अपने ससुर से चिढ़ आने लगी थी। न जाने वो क्या चाहते थे। मैं अपनी मर्जी से सांस भी नहीं ले सकती थी। कमरा बंद करती तो वो चीखने लगते। अपने सारे काम मुलाजमा के बजाय वो मेरे जिम्मे लगा चुके थे। जिस तकलीफ से मैं 2-4 थी वो मैं ही जानती थी। अब तो वो हर बात पर मुझे टोकने लगे। मैं अपने कमरे में दोपहर को आराम करने जाती तो एक हंगामा सा मचा देते कि तुम्हें मेरी कोई फिक्र नहीं और परवाह नहीं। मुझे खाना दे के समझती हो कि तुम्हारी जिम्मेदारी पूरी हो गई है। मैं एजाज से तुम्हारी शिकायत करूंगा। मैं उनकी रोज रोज की बहस से आजिज आ चुकी थी। मैंने कहा, आप बताइए मुझसे क्या काम है? मैं आपका कमरा खुद साफ करने लगी हूँ, आपके सारे काम करती हूँ, खाना चाय सब कुछ वक्त पर देती हूँ। इसके अलावा मेरी और क्या जिम्मेदारी है? वो कहने लगे कि तुम मेरे पास बैठकर मुझसे बातें नहीं करती, मुझे अहमियत नहीं देती। ये काम मेरे लिए बेहद मुश्किल था कि मैं बैठकर उनके साथ बातें करती। भला मैं उनसे क्या बातें कर सकती थी? उन्हें खुद ही ये सोचना चाहिए था। ना ही उनका कोई दोस्त था कि वो घर से बाहर जाते या कोई दोस्त घर पर आए। मोहल्ले में भी उनके करख्त मजाज के चर्चे आम थे। लोग उनसे बात करने से पहले घबराते थे। इस बार मैंने उनकी बात से साफ इनकार कर दिया। मैंने कहा कि आपको मेरी एजाज से शिकायत लगानी है, शौक से लगा दें, लेकिन मैं आपके साथ बैठकर बातें नहीं कर सकती। एक बहू होने के नाते मैं जो कर सकती हूँ वो मैं कर रही हूँ। इससे ज्यादा की उम्मीद आप मुझसे ना ही रखें तो बेहतर है। मेरी बात सुनकर वो गुस्से से बिफर गए, लेकिन मुंह से कुछ नहीं बोले। अपने कमरे में वापस चले गए। मुलाजमा भी वहीं खड़ी सारी बातें सुन रही थी। कहने लगी, बाजी, आपने बिल्कुल ठीक किया है। भला आप कोई बड़े मियाँ की बीवी थोड़ी हैं
جو گھنٹوں ان سے باتیں کرتی رہیں۔ مجھے ملازمہ کی بات درست ہی لگی۔ بھلا کیا تعلق تھا کہ میں ان سے باتیں کرتی؟ میں نے سوچا اچھا ہی ہے وہ مجھ سے ناراض ہو گئے ہیں، کم از کم اب مجھے پریشان تو نہیں کریں گے۔ لیکن جو میرے ساتھ رات کو ہوا، میں تو مزید خوف زدہ ہو گئی۔ صبح میرے پیٹ پر سیاہ رنگ کے نشان لگے تھے۔ ملازمہ اب تک سوئی پڑی تھی تو میں نے اسے جگایا تو کہنے لگی، میرا سر بھاری ہے، مجھے نیند آئی جا رہی ہے، رات بھر بھی مجھے ہوش نہیں رہی کہ کہاں سوئی ہوں۔ پھر کہنے لگی، ہاں مجھے یاد آیا، رات کو میرے سر میں ہلکا سا درد تھا، بڑے میاں نے مجھے ایک سر درد کی گولی دی تھی، کہنے لگی یہ کھا لو ٹھیک ہو جاؤ گی۔ لیکن نہ جانے وہ کھاتے ہی مجھے ہوش ہی نہیں رہا اور میں یہ سوچنے لگی کہ بھلا اس نے تو گولی کھا لی تھی، لیکن میں نے ایسا کچھ نہیں کھایا تھا۔ مجھے کیوں یاد نہیں آتا، آخر کیوں میرے پیٹ پر یہ نشانات ہوتے ہیں؟ اب میں سوچ چکی تھی کہ چپ نہیں رہوں گی۔ میں نے رات کو ملازمہ کو ایک نیند کی گولی کھلائی اور اپنے بیڈ پر سلا دیا اور خود چھپ گئی۔ ملازمہ کو میں پہلے ہی اعتماد میں لے چکی تھی، وہ میری مدد کرنے کو تیار تھی۔ میں پردے کے پیچھے چھپی جب رات کے 2 بجے میرے سسر میرے کمرے میں آئے اور بیڈ کے قریب جانے لگے۔ جیسے ہی وہ بیڈ کے قریب ہوئے، میں نے لائٹ جلا دی۔ یکدم میرے سسر اس سے پیچھے ہٹ گئے، مجھے اپنے پیچھے دیکھ کر حیران ہو گئے اور کمرے سے باہر نکل گئے۔ میں رسیوں سے بندھی ہوئی تھی، میرے ہاتھ پیچھے کو بندھے ہوئے تھے، منہ رومال سے بندھا تھا، میری آنکھوں سے بے بسی کے آنسو نکل رہے تھے۔ دوسری کرسی پر میرے سسر بیٹھے تھے، انہیں بھی رسیوں سے باندھا ہوا تھا۔ سامنے 2 مرد کھڑے تھے اور میری الماری سے سارے زیورات نکال رہے تھے۔ وہ ملازمہ ان کے ساتھ کھڑی تھی، سارا کھیل اسی کا رچایا ہوا تھا۔ وہ کہنے لگی کہ وہ کب کا ہر چیز سے ہاتھ صاف کر چکی ہوتی، بس میرا اعتماد جیتنا چاہتی تھی۔ جان بوجھ کر وہ میرے سسر کے حوالے سے شک میں ڈالتی تھی، میرے پیٹ پر سیاہ نشان بھی وہی لگاتی تھی اور میرے سسر کو الگ میرے خلاف ورغلاتی تھی کہ آپ کی بہو اچھی نہیں، آپ کو اہمیت دینے کو تیار نہیں، اسی لیے تو آپ سے کوئی بات نہیں کرتی، کیونکہ وہ اچھی طرح جانتی تھی کہ میرے سسر کچھ وہمی ہیں، اسی لیے ان کے سامنے جان بوجھ کر جھاڑو والے ہاتھوں سے برتن دھوتی، چاہتی تھی کہ ہم سسر اور بہو ایک دوسرے سے الجھتے رہیں اور وہ اپنا کام کر جائے۔ جب میں اسے اپنا منصوبہ بتایا تو اس نے اپنے جاننے والے 2 مردوں کو بلا لیا۔ اس نے کوئی نیند کی دوا نہیں کھائی تھی، وہ مجھے اور میرے سسر کو ایک کمرے میں اکٹھا کرنا چاہتی تھی۔ رات کو اس نے میرے سسر سے کہا کہ آپ کی بہو مجھے آپ کی جگہ پر سلا کر رات کو کسی سے ملنے جاتی ہے، اگر یقین نہ آئے تو رات کو کمرے میں آ کر دیکھ لینا۔ اسی لیے میرے سسر رات کو جب میرے کمرے میں آتے تو بیڈ سے قریب ہو کر یہی دیکھنے لگے کہ سو کون رہا ہے۔ تبھی میں نے لائٹ جلا دی۔ مجھے کمرے میں دیکھ کر وہ واپس جانے لگے تو دروازے پر 2 مرد کھڑے تھے جن کے ہاتھ میں تیز دھار چاقو تھے۔ ان مردوں کے کمرے میں داخل ہوتے ہی ملازمہ اٹھ کر کھڑی ہو گئی۔ ہم دونوں بہو سسر کو رسیوں سے باندھ کر سب کچھ چوری کرنے لگی۔ اتفاق ایسا تھا کہ اسی رات اعجاز واپس آ گئے، ہمیں سرپرائز دینا چاہتے تھے، لیکن جیسے ہی گھر پہنچے، گھر کا مین گیٹ کھلا تھا تو وہ گھبرا سے گئے۔ جب داخل ہوئے تو مردوں کی آوازیں سن کر سمجھ گئے کہ کوئی چور گھر میں گھس آئے ہیں۔ انہوں نے سسر کے کمرے میں جا کر پولیس کو فون کر دیا۔ کچھ ہی دیر میں پولیس گھر پہنچ گئی اور ہم بال بال بچ گئے۔ میرے سسر نے اعجاز کو واپس بیرون ملک جانے سے سختی سے منع کر دیا کہ ہم کم پر گزارا کر لیں گے، لیکن کسی ملازمہ کو دن رات گھر نہیں رکھیں گے، وہ گھر کے مہدی ہوتے ہیں اور پھر جو موقع ملتا ہے اپنا کام کر جاتے ہیں۔ میری شادی کو اب 5 سال گزر گئے ہیں، میرے 2 بچے بھی ہیں، لیکن میں گھر کے سارے کام خود کرتی ہوں۔ ملازمہ کے لیے اگر کبھی میرا شوہر مجھے کہہ بھی دے تو میں صاف انکار کر دیتی ہوں۔